आधी रात का वक्त है। शायद यह महीने की सबसे तारीक रात है। अंधेरे में कब्रों पर झुके हुए तकोने और चकोर कुतबे सायों की तरह लग रहे हैं, जो कब्रों के ऊपर झुककर साकत हो गए हैं। हर तरफ मौत की खामोशी और सन्नाटा छाया हुआ है। एक पुरइसरार सी धुंध चारों तरफ फैली हुई है, जिसने कब्रिस्तान की मातमी फिजा को और ज़्यादा सोगवार बना दिया। इस खामोशी और सन्नाटे में थोड़ी थोड़ी देर बाद दबी दबी घुटी घुटी एक इंसानी आवाज़ सुनाई दे जाती है। कभी ये आवाज़ एक लंबी कराह में तब्दील हो जाती, एक लम्हे के लिए ये आवाज़ खामोश हो जाती और उसके बाद ठक ठक की आवाज़ आने लगती, जैसे कोई लकड़ी के किसी तख्ते को उखाड़ने की कोशिश कर रहा हो। कब्रिस्तान की ये पुरइसरार खामोशी में ये रोंगटे खड़े कर देने वाली आवाज़ एक कब्र के अंदर से आ रही है, और ये ताज़ा बनी हुई कब्र है। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, पेशे खिदमत है अफरीती हॉरर स्टोरी एपिसोड नंबर 14। शिर्क और कुफर की शैतानी ताकतें किसी भी सादा दिल मुसलमान की ताकत ईमानी के नज़दीक नहीं पटक सकती। ईमान की ताकत ही कायनात की, बल्कि सारी कायनातों की सबसे बड़ी, सबसे आला और अरफा और अज़ली और अबदी ताकत है, जो सिर्फ़ एक सच्चे मुसलमान को अता होती है। अमर जमशेद को अब अफसोस हो रहा था कि वो एक आतिश परस्त ख़ानदान में पैदा हुआ। उसने एक सर्द आह भरकर अपने आप से कहा, काश मैं एक मुसलमान ख़ानदान में पैदा होता। उसने तासुफ़ के एहसास के साथ अपना सर बंद खिड़की के साथ लगा दिया। ऐसा करते हुए उसके जिस्म का बोझ खिड़की पर पड़ा तो उसे ऐसी आवाज़ आई जैसे खिड़की में कोई शय अपनी जगह से हिल गई हो। खिड़की से हटकर उसने हाथों से बंद दरवाजे को अंदर की तरफ धकेला। वही आवाज़ फिर सुनाई दी। आमल जमशेद ने देखा कि बंद खिड़की का बायां पट अपनी जगह से थोड़ा सा उखड़ा हुआ है, और उसने आहिस्ता आहिस्ता खिड़की को अंदर की जानब धकेलना शुरू कर दिया। थोड़ी सी कोशिश के बाद बायां पट अपनी चौखट से हिल गया। जमशेद के दिल में उम्मीद की किरण बेदार हो गई। खिड़की को ताला लगा हुआ था, मगर उसके बार बार हिलाने से खिड़की का एक पट चौखट से अलग हो गया। जमशेद ने अपनी कोशिश जारी रखी। 1 घंटे की जद्दोजहद के बाद वो खिड़की के पट को चौखट से अलग करने में कामयाब हो गया। पट अंदर की जानब अलग हुआ था। मज़ीद थोड़ी सी जद्दोजहद के बाद उसने पट को अलग कर दिया। उसके साथ ही उसने सर अंदर डालकर उस कमरे का जायज़ा लिया जहां थोड़ी देर पहले एक इंसान का खून हुआ था, बल्कि उसका खून पिया गया था। कमरे में अंधेरा छाया हुआ था। जमशेद के दिल में वहां से फरार होने की हल्की सी उम्मीद पैदा हो गई थी। वो खिड़की में से निकल कर कमरे में दाखिल हो गया और खड़े होकर अंधेरे कमरे के दरो दीवार को देखने की कोशिश करने लगा। वहाँ कोई रोशनदान भी नहीं था, जहाँ से बाहर आसमान पर निकले हुए चांद की चांदनी अंदर आती। चंद लम्हों के बाद जमशेद को अंधेरे में थोड़ा थोड़ा धुंधला धुंधला सा दिखाई देने लगा। कमरे की फिजा में इंसानी की खून की बू अभी तक बसी हुई थी। वो उस दरवाजे की तरफ बढ़ा जिसमें स्याल इबादों वाली मखलूक बदनसीब आदमी को रस्सियों से जकड़ कर अंदर लाई थी, मगर अफसोस कि दरवाज़ा बंद था। उसने उसे थोड़ा सा धकेला, मगर दरवाज़ा अपनी जगह पर पत्थर की दीवार की तरह सख्त था। वो दरवाजे से हटकर पत्थर की सिल वाली दीवार के पास आ गया, जहां फर्श पर इंसानी खून के धब्बे जगह जगह जमे हुए थे। उसने झुककर देखा कि पत्थर की सिल के करीब ही फर्श पर एक नाली बनी हुई थी। ये नाली दीवार के पास जाकर फर्श में गायब हो गई थी। अमर जमशेद ने गौर से देखा तो उसे मालूम हुआ नाली फर्श के अंदर चली गई थी। नाली के ऊपर लकड़ी का एक तख्ता लगा हुआ था। ये नाली इंसान के फालतू खून के निकास के लिए बनाई गई थी।
जमशेद ने दोनों हाथों से तख्ते को ऊपर की तरफ उठाया तो तख्ता अलग हो गया। तख्ते के नीचे एक चौकोर गड़ा था। जमशेद गड़े में उतर गया। गड़े में एक छोटी सी सुरंग बनी हुई थी। जमशेद ने सुरंग के दहाने में झांक कर देखा। सुरंग के अंदर अंधेरा था, मगर सुरंग के अंदर से ताज़ा हवा आ रही थी। इसका मतलब था कि ये सुरंग उस असीब ज़दा इमारत के बाहर जाती थी। सुरंग ज़्यादा कुशादा नहीं थी, मगर एक आदमी रेंग कर उसमें से गुजर सकता था। जमशेद घुटनों के बल होकर चौपाए की तरह सुरंग में दाखिल हो गया। सुरंग की छत उसके सर से छत 6-7 इंच ही ऊंची थी। वो आहिस्ता आहिस्ता सुरंग में चलने लगा। वो चारों हाथ पांव पर चल रहा था। सुरंग में लगे हुए जाले और उसके चेहरे से टकरा रहे थे, जिन्हें वो बार बार रुक कर हाथ से पीछे हटा देता। ये उसकी खुशकिस्मती थी कि सुरंग के अंदर ताज़ा हवा आ रही थी। अगर हवा ना आ रही होती तो शायद उसका दम घुटने से वो मर जाता। सुरंग ढलवां हो गई और वो ढलवां उतरने लगा। कुछ देर के बाद सुरंग की ढलान ख़त्म हो गई और ज़मीन हमवार हो गई। उसके बाद फिर थोड़ी सी चढ़ाई आने के बाद सुरंग सीधी हो गई। आखिर जमशेद को सुरंग के आखिर में रोशनी दिखाई दी। ये रोशनी आसमान पर निकले हुए जर्द चांद की थी। सुरंग एक नाले में जा निकलती थी जो सूखा हुआ था, और वो नाले में से बाहर निकल आया। आसमान पर मगरिब की जानब नामुकम्मल जर्द उदास चांद दरख्तों के ऊपर झुका हुआ था। आसपास किसी आबादी की रोशनी नजर नहीं आ रही थी। वो यही समझ रहा था कि इफरीती डाइन के असीबी साए ने उसे चिल्ला मुकम्मल होने से पहले ही उठाकर जिस वीरान खूनी इमारत में फेंक दिया था, वो लाहौर शहर से दूर दराज किसी जंगल में वाक़या है। उसने पलटकर इमारत पर निगाह डाली। ये इमारत एक द्योहिकल भूत की तरह फीकी चांदनी में सर उठाए खड़ी थी। जमशेद लाहौर के गिरदोनवाह से वाक़िफ़ था। ये वीरान इमारत उसने पहले नहीं देखी थी। वो इमारत की मुखालफ सिमत को तेज़ तेज़ चलने लगा। उसे हर लम्हा असीबी साए के हमले का ख़तरा था। ये हो नहीं सकता था कि असीबी साए को ये इल्म ना हुआ हो कि जमशेद असीब ज़दा इमारत से फ़रार होने में कामयाब हो गया है। वो घास और जंगली झाड़ियों के मैदान में से गुजर रहा था। दूर दरख्तों के स्याह झुंड नज़र आ रहे थे। उनका रुख उन दरख्तों की तरफ ही था कि शायद वहाँ कोई आबादी हो और उसे कम अज़ कम ये मालूम हो जाए कि ये कौन सा शहर है, कौन सी जगह है। वो दरख्तों के झुंड में पहुँच गया। उन दरख्तों में जगह जगह रोशनी हो रही थी। आमल जमशेद उस रोशनी की तरफ चलने लगा। करीब जाकर देखा कि वहाँ दरख्तों के दरमियान एक छोटी सी मस्जिद थी, जिसके दरवाजे के ऊपर ताक में चिराग रोशन था। मस्जिद का दरवाज़ा खुला था। उसने दरवाजे में से झांक कर देखा। मस्जिद के सहन के आधे हिस्से पर जर्द चांदनी फैली हुई थी। सहन खाली था। मालूम नहीं रात का क्या बजा होगा। उसका दिल बे-इख्तियार मस्जिद में दाखिल होने को चाहा, लेकिन ये सोचकर उसके कदम रुक गए कि वह मुसलमान नहीं है, आतिश परस्त है। मस्जिद में जाने से कहीं मस्जिद की बेहुरमती ना हो जाए। वो वहीं से वापस मुड़ा तो एक आवाज़ उसके कान में पड़ी, डरो नहीं बेटा, ये खुदा का घर है, अंदर आ जाओ। जमशेद के कदम वहीं रुक गए और उसने पलटकर एक बार फिर मस्जिद के खामोश पुरसकून सहन को देखा। सहन उसी तरह खाली था। आवाज़ मस्जिद के अंदर से ही आई थी। आवाज़ में मोहब्बत और शफकत थी। जमशेद ने मस्जिद के दरवाजे के बाहर जूते उतारे और बड़े अदब के साथ मस्जिद में दाखिल हो गया। मुख्तसर सा सहन था। सहन के आगे मस्जिद की छत के नीचे एक जगह मिंबर के पास 2 चिराग साथ साथ जल रहे थे। उनकी रोशनी में जमशेद ने एक सफ़ेद रेश नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग को देखा, जो चटाई पर बैठे थे। सर पर सब्ज़ अमामा था, हाथ में तस्बीह थी, आँखों में शफकत और मोहब्बत की चमक थी। जमशेद ने बड़े अदब से सलाम किया और हाथ बांधकर उसी तरह खड़ा हो गया। नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग ने कहा, बैठ जाओ बेटे। जमशेद बुजुर्ग के सामने 2 जानू होकर बैठ गया। बुजुर्ग ने कहा, बेटा तुम्हारे सीने में
اللہ کی वहदानियत का जो चिराग रोशन हुआ है उसकी रोशनी को कब तक छुपाए रखोगे। तुम्हें अल्लाह ताला ने सीधी राह दिखा दी है, कुफ्र और शिरक के रास्ते को छोड़कर अल्लाह के दिखाए हुए रास्ते पर क्यों नहीं आ जाते। जमशेद समझ गया कि ये रोशन ज़मीर बुज़ुर्ग हैं और उनसे अपने दिल की बात नहीं छुपानी चाहिए। उसने कहा, बुज़ुर्ग मोहतरम, मैं भी यही चाहता हूँ, लेकिन मुझे किसी राह पर कामल की तलाश थी। शायद बुज़ुर्ग ने फरमाया कि राह पर कामल तो खुदावंद तआला ही की ज़ात है और उसने तुम्हें राह तो दिखा दी है, तुम्हारी रहनुमाई तो कर दी गई है, अब तुम इस्लाम कबूल करने से क्यों झिझक रहे हो। आमल जमशेद बोला, मोहतरम बुज़ुर्ग, मैं झिझक नहीं रहा था, मैं ये नहीं जानता कि इस्लाम कबूल करने के लिए मुझे क्या करना होगा, कौन कौन सी ज़रूरी रस्में अदा करनी होंगी। बुज़ुर्ग ने मुस्कुराहट के साथ फरमाया, मेरे अजीज़, इस्लाम कबूल करने के वास्ते किसी रस्म व रवाज की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ़ तुम्हें कलमा पाक मेरे साथ पढ़ना होगा। कलमा पाक पढ़ने के बाद तुम मुसलमान हो जाओगे, लेकिन कलमा पाक तुम्हें सदक दिल से पढ़ना होगा। जमशेद बोला, मोहतरम बुज़ुर्ग, मैं सदक दिल से मुसलमान होना चाहता हूँ, क्योंकि यही एक दीन ऐसा है जिसमें मुझे ना सिर्फ अपनी बल्कि तमाम आलम इंसानियत की निजात नज़र आती है। बुज़ुर्ग ने जमशेद से कहा, अपना दायां हाथ मेरे हाथ पर रख दो। जमशेद ने ऐसा ही किया। नूरानी चेहरे वाले बुज़ुर्ग ने कहा, जैसे मैं बोलूं मेरे साथ बोलते जाओ। और उसके बाद बुज़ुर्ग ने जमशेद को कलमा पढ़ाया और बोले, मुबारक हो बेटा, तुम कुफ्र और शिरक के अंधेरों में से निकल कर इस्लाम के नूरानी हल्के में दाखिल हो गए हो। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला तुम्हें राह मुस्तकीम पर चलते रहने की तौफीक अता फरमाए। नूरानी बुज़ुर्ग ने जमशेद को गले से लगाकर उसका माथा चूमा और फरमाया, बेटा, तुम्हें ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि तुम कौन हो और कहाँ से आए हो, मुझे तुम्हारे बारे में सब कुछ मालूम है। जमशेद ने बड़ी आजिज़ी से कहा, मोहतरम बुज़ुर्ग, अगर आप मेरा हाल जानते हैं तो मुझ पर एक अनायत कीजिए और मुझे उन मनहूस बदरूहों से निजात दिलाएं जो मेरी जान की दुश्मन हैं और मेरे पीछे लगी हुई हैं। बुज़ुर्ग ने फरमाया, बेटा, ये अल्लाह के इख्तियार में है, मेरे इख्तियार में नहीं। मैं तुम्हारे लिए दुआ कर सकता हूँ, तुम भी अल्लाह के हजूर दुआ करो और अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांगो। इंसान दुनिया में जो अच्छे बुरे अमल करता है उसका नतीजा निकल कर रहता है। तुमने ज़िंदगी में जो अच्छे अमल किए हैं ये उसका नतीजा है कि तुम अल्लाह की राह पर आ गए हो। तुमने ज़िंदगी में जो गुनाह किए हैं ये उनका नतीजा है जो बदरूहों और आसेब की सूरत में तुम्हारा पीछा कर रहा है। हाँ, अगर खुदा चाहे तो तुम्हारे सारे गुनाह माफ़ कर सकता है। ये इख्तियार सिर्फ अल्लाह की ज़ात पाक के पास ही है, किसी की मजाल नहीं कि उसमें दखल दे सके। जमशेद ने नदामत अमेज़ लहजे में कहा, बुज़ुर्ग मोहतरम, जब मैं आतिश परस्त था और कुफ्र और शिरक की दलदल में फंसा हुआ था तो मेरे शैतानी जादू टोने के अमल से कुछ बेगुनाह मर गए थे। मैंने दौलत के लालच में आकर कई हकदारों के हक छीन कर काले जादू के अमल से उन लोगों के हवाले कर दिए जो हकदार नहीं थे। आज मेरे ये गुनाह मेरे ज़मीर को कचोके लगा रहे हैं। बुज़ुर्ग ने फरमाया, ये उन्हीं गुनाहों की सज़ा है जो तुम भुगत रहे हो। दुनिया में ही ये तुम्हारा छोटा सा जहन्नम है जिसकी आग तुम्हें जला रही है। जमशेद ने पूछा, मैं इस जहन्नम में आखिर कब तक जलता रहूँगा। बुज़ुर्ग ने फरमाया, जब तक कि तुम्हारी रूह के वो दाग नहीं धुल जाते जो तुमने अपने अमाल के ज़रिए उस पर लगाए हैं। मगर खुदा गफूर रहीम है, वो अगर चाहे तो तुम्हारे गुनाह माफ़ कर सकता है। उसके लिए तुम्हें हर वक्त अल्लाह ताला से अपनी मगफरत की दुआ मांगते रहो। जमशेद सर झुकाकर खामोश हो गया। बुज़ुर्ग ने फरमाया, मायूसी गुनाह है, तुम्हें अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए। किसी भी लम्हे तुम्हारी दुआ कबूल हो सकती है और तुम्हारी बख्शिश का सामान पैदा हो सकता है। अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़े रखो और नेक अमल करते रहो। तुम्हारा ये दौर बड़ी जल्दी ख़त्म हो जाएगा। जमशेद ने सर उठाकर आर्जी से पूछा, क्या कभी इफरीती डाइन के असीबी साए से मुझे छुटकारा मिल सकेगा? उसके जवाब में बुज़ुर्ग ने फरमाया, ऐसा वक़्त इंशाअल्लाह बहुत जल्द आएगा। अब तुम जा सकते हो, खुदा तुम्हारी हिफाजत करे।
یہ کہہ کر جمشید نے ادب سے بزرگ کو سلام کیا اور باہر مسجد کے صحن میں آ گیا۔ ایک سوال اچانک جمشید کے دل میں پیدا ہوا۔ وہ اس سوال کا جواب بزرگ محترم سے پوچھنا چاہتا تھا، چنانچہ وہ صحن میں ہی واپس پلٹ کر مسجد کے کمرے میں داخل ہوا تو یہ دیکھ کر بڑا حیران ہوا کہ نورانی چہرے والا بزرگ وہاں نہیں تھا۔ طاق میں دیا ضرور روشن تھا۔ ایک لمحے کے لیے جمشید خاموشی اور احترام کے ساتھ اس جگہ کو دیکھتا رہا جہاں تھوڑی دیر پہلے بزرگ تشریف فرما تھے۔ پھر وہ سر جھکائے مسجد سے باہر آ گیا۔ اس وقت آسمان پر صبح کا نور پھیل رہا تھا۔ جمشید اسلام قبول کرنے کے بعد اپنے آپ کو ایسے محسوس کر رہا تھا جیسے اس کا سینہ نور ایمانی سے روشن ہو گیا ہو۔ اسے یقین ہو گیا تھا کہ عفریتی کا اسیب اب اسے موت کی اذیت میں مبتلا نہیں کر سکے گا، اسے ہلاک نہیں کر سکے گا، لیکن اسے اپنے گناہوں کی سزا بھی بھگتنی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ عفریتی کا اسیب اس کا پیچھا کر رہا ہے اور جیسے ہی موقع ملا وہ اس پر اپنی شیطانی طاقتوں سے حملہ کر دے گا۔ جمشید ان شیطانی طاقتوں کا مقابلہ کرنے کے واسطے بالکل تیار تھا۔ وہ ایک آبادی کے قریب سے گزرا تو دن کی روشنی میں اس نے اس آبادی کو پہچان لیا اور یہ جان کر اسے اطمینان ہوا کہ وہ اپنے شہر لاہور میں ہی ہے۔ وہ پیدل ہی چلتا ہوا اپنے مکان پر آ گیا۔ نوکر افضل نے اسے دیکھ کر کہا، مالک آپ کہاں چلے گئے تھے؟ جمشید بولا، ایک ضروری جگہ جانا تھا، وہاں چلا گیا تھا۔ پھر اس نے اپنے کمرے کی طرف جاتے ہوئے نوکر سے کہا، میں ایک ضروری کام کر رہا ہوں، کسی کو اندر مت آنے دینا۔ اپنے کمرے میں آتے ہی اس نے پہلا کام یہ کیا، کالے جادو ٹونے کی جو چند ایک کاپیاں اور کتابیں اس کے پاس تھیں انہیں پھاڑ کر پردے کر دیا اور ان پردوں کو ایک ڈبے میں بند کر کے رکھ دیا۔ دوپہر ہو گئی۔ نوکر نے باہر سے پوچھا، مالک کھانا لے آؤں؟ جمشید نے محسوس کیا کہ اسے بھوک بالکل نہیں۔ اس نے کہا، کچن میں رہنے دو، ابھی مجھے بھوک نہیں ہے۔ جمشید قبلہ رو ہو کر بیٹھا، آنکھیں بند کیے، کلمہ پاک کا ورد کرتا اور خدا سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا رہا۔ شام ہو گئی تو نوکر نے ایک بار پھر دروازے پر دستک دے کر کھانے کے بارے میں پوچھا۔ جمشید نے آہستہ سے جواب دیا، عبدل، میرا کھانا کچن میں رکھ کر تم چلے جاؤ، میں خود ہی کھا لوں گا۔ جیسے آپ کی مرضی مالک، میں جا رہا ہوں۔ نوکر عبدل نے کھانا کچن میں ہی ڈھانپ کر رکھ دیا اور چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد جمشید کمرے سے نکل آیا۔ دالان میں آ کر اس نے آسمان کی طرف منہ اٹھا کر دیکھا۔ آسمان پر شروع رات کے اکا دکا ستارے نکلے ہوئے تھے، سردی بڑھ گئی تھی۔ جمشید اس خیال سے کچن میں آ گیا کہ کھانا وغیرہ کھا لے، مگر اس نے محسوس کیا کہ اس کی بھوک غائب ہو چکی ہے، اسے پیاس بھی نہیں لگ رہی، حالانکہ صبح سے بلکہ گزشتہ رات سے اس نے کچھ نہیں کھایا تھا۔ یہ اس کی کس قسم کی کمزوری بھی محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ یہ ایک عجیب سی پر اسرار تبدیلی اس کے اندر سے پیدا ہو چکی تھی۔ یہ تبدیلی جمشید کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ وہ بغیر کچھ کھائے پیے واپس اپنے کمرے یا بیٹھک میں آ گیا۔ جب رات ذرا گہری ہوئی تو اس نے وہ ڈبہ اٹھا لیا جس میں اس نے کالے جادو کے منتروں والے کاغذ پھاڑ کر ان کے پرزے بند کیے ہوئے تھے۔ گرم جیکٹ پہنی اور باہر نکل کر دالان میں آیا۔ دالان میں ایک جانب بلب جل رہا تھا۔ سرد ہوا کا جھونکا اس کے چہرے کو چھو کر گزر گیا۔ اس نے نگاہیں اٹھا کر آسمان کی طرف دیکھا۔ اسے آسمان پر کوئی ستارہ نظر نہ آیا۔ پھر اسے بادلوں کی ہلکی سی گرج سنائی دی۔ جمشید وہیں رکا رہا۔ اس کے پاس کالے جادو ٹونے کے شیطانی منتروں کے پھٹے ہوئے پردوں والا ڈبہ تھا۔ وہ اس نے اپنے آبائی آتش پرستوں کے قبرستان میں کسی جگہ دفن کرنا تھا۔ اسے آتش پرستوں کے قبرستان میں دفن کرنا ضروری تھا۔ اس کو جلانے یا اس کی راکھ کو کسی دوسری جگہ دفن کرنے میں خطرہ تھا کہ وہاں کوئی آتش پرست بدروح اپنا بسیرا نہ بنا لے۔ یہ آتش پرست بدروحوں انسانوں کے لیے مصیبت کا باعث بن سکتی تھی۔ چنانچہ جمشید کے لیے لازمی ہو گیا تھا کہ وہ کالے جادو ٹونے کے پھٹے ہوئے پردوں کو آتش پرستوں کے پرانے قبرستان میں ہی کسی جگہ دفن کرے۔ اسے یہ خطرہ بھی تھا کہ اسے اسی پرانے آتش پرستوں کے قبرستان میں چلا کرتے ہوئے اسے نستور جادوگر کی بدروح نے اپنے قبضے میں کر لیا تھا اور اس کے عذابوں کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا۔ لیکن اسے یہ بھی گوارا نہیں تھا کہ کسی دوسرے کالی جادو کے پھٹے ہوئے پردوں کو دفن کرنے کے بعد
کوئی شیطانی بدروح بیدار ہو جائے اور بے گناہ معصوم انسانوں کو اپنے اصائب کے ظلم و ستم کا نشانہ بنائے۔ چنانچہ اس نے مکان کو تالا لگایا اور سرد اندھیری رات میں آتش پرستوں کے قبرستان کی طرف پیدل ہی روانہ ہو گیا۔ اس وقت رات کافی گہری ہو چکی تھی، آسمان کو بادلوں نے ڈھانپ رکھا تھا۔ کسی وقت بجلی چمکتی تو دور بادلوں کی گرج سنائی دے جاتی۔ آتش پرستوں کا قبرستان وہاں سے زیادہ دور نہیں تھا۔ اس نے ریلوے لائن کا پھاٹک عبور کیا اور کھیتوں کے درمیان سے گزرنے لگا۔ کچھ دور چلنے کے بعد اسے دور سے آتش پرستوں کے قبرستان کے درختوں کا جھنڈ نظر آنے لگا۔ وہاں سے بائیں جانب ہو گیا اور وہ قبرستان کی پچھلی جانب سے داخل ہونا چاہتا تھا۔ اس طرح وہ نستور جادوگر کی قبر سے دور ہو جاتا۔ قبرستان کی پچھلی جانب بھی ویران پڑی تھی، جگہ جگہ جنگلی جھاڑیاں اور گھاس اگی ہوئی تھیں۔ اندھیرے میں اسے اتنا ضرور دکھائی دے رہا تھا کہ وہ راستہ تلاش کر سکے۔ قبرستان کی ٹوٹی پھوٹی دیوار آ گئی۔ جمشید وہیں رک گیا۔ اس دیوار کی دوسری جانب آتش پرستوں کے قبرستان کی حدود شروع ہو جاتی تھی اور آتش پرستوں کی قبریں تھیں۔ وہ شکستہ کچی دیوار کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ ایک جگہ دیوار گری ہوئی تھی۔ جمشید نے وہاں رک کر اپنے دائیں بائیں دیکھا۔ قبرستان میں سناٹا چھایا ہوا تھا۔ آتش پرستوں کے ویران قبروں پر دھند کی ایک چادر سی پھیلی ہوئی تھی۔ بجلی چمکی، بادل گرجے تو جمشید کے پیچھے ایک سایہ اندھیرے میں قبرستان کی دیوار کی اوٹ میں سے نکل کر اس کے قریب آ گیا۔ جمشید اس سائے کو نہ دیکھ سکا۔ یہ عفریتی ڈائن کے اصیب کا سایہ تھا۔ کالے جادو کے پرزوں والا ڈبہ اس کے ہاتھ میں تھا۔ وہ دیوار کے شگاف میں سے گزر کر قبرستان کے حدود میں داخل ہو گیا۔ اصیبی سایہ چند فٹ کے فاصلے پر اس کا تعاقب کر رہا تھا۔ سرد رات کی تاریکی میں جمشید کو پرانی قبریں نظر آ رہی تھی۔ کچھ قبریں ڈھہ چکی تھی، کچھ قبروں کی ڈھیریاں ہی باقی رہ گئی تھیں۔ وہ ایک قبر کی ڈھیری سے کوئی 10 فٹ کے فاصلے پر بیٹھ گیا اور دونوں ہاتھوں سے مٹی ہٹانی شروع کر دی۔ سینکڑوں سال کی پرانی مٹی موسم کے گرم سرد تھپیڑے کھانے کے بعد بھربھری ہو رہی تھی۔ بڑی جلدی اس نے ایک چھوٹا سا گڑھا کھود لیا اور اس نے ڈبے کا ڈھکن کھول کر اس میں کالے جادو کے پھٹے ہوئے منتروں کے پرزے ڈالے۔ کاغذ کے ایک ٹکڑے کو جیب سے ماچس نکال کر آگ لگائی اور اس گڑھے کے اندر رکھ دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے کاغذ کے پرزوں نے آگ پکڑ لی۔ گڑھے کے اندر کالے جادو کے پرزے شعلوں کی لپیٹ میں آ کر جلنے لگے۔ شعلوں کی چمک قریبی قبر کی ڈھیری پر پڑنے لگی۔ جمشید اٹھ کھڑا ہوا اور نفرت انگیز نگاہوں کے ساتھ جلتے ہوئے کاغذوں کے شعلوں کو تکنے لگا۔ جب سارے کاغذ جل کر راکھ ہو گئے تو اس نے مٹی ڈال کر گڑھے کو بھر دیا اور اسے یوں محسوس ہوا جیسے اس نے کفر اور شرک کی لاش کو زمین کے اندر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا ہو۔ ماچس ابھی تک اس کے ہاتھ میں تھی۔ اس نے ماچس جیب میں رکھی اور واپس پلٹنے ہی لگا تھا کہ اچانک قریب ہی جو قبر کی ڈھیری تھی وہ ایک چیخ کی آواز کے ساتھ پھٹ گئی اور اس کی مٹی اڑ کر جمشید کے چہرے پر گری۔ وہ گھبرا کر بھاگنے لگا مگر اس کے قدموں نے بھاگنے سے انکار کر دیا۔ اس کے قدم جیسے زمین نے جکڑ لیے تھے۔ پھٹی ہوئی قبر میں سے آگ کا ایک زرد اور سرخ شعلہ ایک دھماکے کے ساتھ بلند ہوا، جیسے کوئی آتش فشاں پہاڑ پھٹ پڑا ہو۔ بادلوں کی قیامت خیز گرج کے ساتھ بجلی کی چمک نے قبرستان کی تاریک فضا کو چکا چوند کر دیا۔ اس چمک میں جمشید کو پھٹی ہوئی قبر میں سے ایک سیاہ انسانی ہیولا ابھرتا ہوا دکھائی دیا۔ اس کے فوراً بعد اندھیرا چھا گیا۔ ابھی وہ قبر کے اندر جیسے کسی نے آگ کا بہت بڑا تنور روشن کر دیا تھا۔ قبر کے اندر سے آگ کے شعلے باہر کوٹ رہے تھے۔ ان شعلوں میں سیاہ انسانی ہیولا گردش کرنے لگا اور اسی طرح گردش کرتا جمشید کی طرف لپکا۔ جمشید نے بھاگ جانا چاہا مگر اس کے پاؤں پتھر بن چکے تھے۔ وہ اپنی جگہ سے 1 انچ بھی نہ ہل سکا اور سیاہ انسانی ہیولے نے اسے اپنی لپیٹ میں لے لیا اور اس کے گرد بگولے کی طرح دیوانہ وار گردش کرنے لگا۔ بگولے میں سے انسانوں کی چیخ و پکار کی لرزا دینے والی آوازیں بلند ہو رہی تھی۔ جمشید نے گھبرا کر دونوں ہاتھوں سے کان بند کر لیے مگر اس کے باوجود انسانی چیخوں کی آوازیں اس کے کانوں کے پردے پھاڑ رہی تھی۔ پھر ایسا ہوا کہ دہشت زدہ ہو کر جمشید کی حلق سے بھی
ایک بھیانک چیخ بلند ہوئی اور زمین نے اس کے پاؤں چھوڑ دیے اور وہ سیاہ انسانی حولے کے ساتھ ہی گردش کرنے لگا۔ اسے کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا اور اس کے کانوں میں انسانی چیخوں کی گونج تھی اور اس کا جسم سیاہ انسانی حولے کی لپیٹ میں آ کر خوفناک رفتار کے ساتھ گھوم رہا تھا۔ گھومتے گھومتے گردش کرتے کرتے وہ زمین سے بلند ہو گیا اور پھر اسے کوئی ہوش نہ رہا۔ صرف اتنا احساس تھا کہ وہ آندھیوں کے طوفان میں گردش کرتا ایک طرف کو تنکے کی طرح اڑتا جا رہا ہے، اور اس کے بعد جمشید کا یہ احساس بھی ختم ہو گیا۔ جب اس کے ہوش و حواس واپس آئے تو اس نے آنکھیں کھول دیں۔ اس کے سارے بدن میں سوئیاں سی چبھ رہی تھی۔ وہ گھپ اندھیرے میں کسی سخت جگہ پڑا تھا۔ اس نے بازو کھولے تو اس کی کوہنیاں سخت دیوار سے ٹکرائیں۔ وہ جلدی سے اٹھا تو اس کا سر چھت سے ٹکرا گیا۔ تب اس پر یہ حقیقت کھلی کہ وہ ایک صندوق کے اندر بند ہے۔ حیران بھی ہوا، پریشان بھی ہوا کہ اس صندوق میں اسے کس لیے بند کیا گیا ہے۔ اس خیال سے وہ گھبرا گیا کہ کہیں ایک بار پھر اسے کسی قبر میں دفن نہ کر دیا گیا ہو۔ صندوق کے کسی سوراخ میں سے تازہ ہوا اندر آ رہی تھی۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ قبر میں نہیں ہے۔ اسے کچھ آوازیں سنائی دیں، جیسے صندوق کے قریب کچھ لوگ چلتے پھرتے باتیں کر رہے ہوں۔ اس نے کان لگا کر سننے کی کوشش کی، مگر اس کی سمجھ میں کچھ نہ آیا۔ آہستہ آہستہ آوازیں دور ہوتے ہوتے غائب ہو گئیں۔ گہرا سناٹا چھا گیا۔ اسے کوئی اندازہ نہیں تھا کہ وہ کب تک صندوق میں بند پڑا رہا۔ اسے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ قدموں کی آہٹ اس کے صندوق کے قریب آ کر رک گئی اور اس کے بعد صندوق کو اٹھا لیا گیا۔